गुनाहों का शहर पोम्पई। 18वीं सदी ईस्वी के एक साल में एक किसान इटली के एक बंजर वीरान इलाके में रहा करता था। यहाँ पानी एक बड़ी नेमत का दर्जा रखता था। एक दिन उस किसान ने बंजर जमीन में कुआं खोदने की ठानी। किसान की तवील मुशक्कत के बाद खोदे गए उस कुएं से पानी तो ना निकला, लेकिन कुछ ऐसा बरामद हुआ जिसकी तलाश सदियों से जारी थी। एक गुमशुदा शहर। अपने दौर की शानदार बस्तियों में से एक उस शहर की तलाश माहिरीन को 2000 सालों से थी। ये शहर जिस कदर हैरत अंगेज है, उसी तरह इसकी कहानी भी नहायत हैरतनाक है। ये शहर था पोम्पई। पोम्पई एक कदीम रूमी शहर था जो मौजूदा मुल्क इटली के इलाके कंपानिया में नापोली के नजदीक वाक़ था। यह शहर 7वीं सदी कबल अज़ मसीह के दौरान आबाद हुआ। मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ कौमों के ज़ेर नगीन रहने के बाद रोमन अम्पायर के तसल्लुत में आया। फिर इस शहर ने तरक्की की ऐसी मनाजिल तय की कि यह उस वक्त की दुनिया के अजीम तरीन शहरों में शुमार होने लगा। पानी के तालाब, क्लब, बेकरियां, कुशादा सड़कें, वाटर सप्लाई की स्कीम, लाइब्रेरी, कम्युनिटी सेंटर, अस्पताल, घोड़े बांधने के जदीद अस्तबल, 2 मंजिला मकानात और मकानों के पीछे छोटे छोटे लान और उनमें नसब फवारों ने उस शहर को जन्नत बना दिया था। यह दुनिया का पहला शहर था जिसमें ज़ेब्रा क्रॉसिंग शुरू हुई। यहीं से क्रीम केक इजाद हुआ और यहीं से इज्तमाई गुस्ल खानों या हमाम के तस्वुर ने जन्म लिया था। ये रोमन अम्पायर के बड़े तिजारती शहरों में से एक था, लेकिन दौलत की फरावानी के बाद रफ्ता रफ्ता इस शहर की पहचान तब्दील होने लगी। इज्तमाई गुस्ल खाने या इज्तमाई हमाम बेहयाई के मराकज बनने लगे। चंद दिहाइयों के बाद बेहयाई उस शहर का आम मिजाज बन गई। अब इस शहर की पहचान ज़री तिजारती या सनती शहर की ना रही, बल्कि अब ये एक बड़े आज़ाद मुआशरे, फ्री सोसाइटी का शहर बन गया। किसी पाबंदी, किसी रोक टोक, हर किस्म के कानूनी और समाजी बंधनों से आज़ाद खुलेआम जिनसी ताल्लुकात इस शहर की खास पहचान बन गए। यहाँ कारोबार था सिर्फ जिस्मों का और लज्जतों का। आपने लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का वाक़या जरूर सुन रखा होगा। जब वो कौम हम जिन्स परस्ती के लानत में मुब्तला हो गई तो उस पर पत्थरों की बरसात करके उन्हें नेस्तु नाबूद कर दिया गया। ऐसा ही कुछ मामला पोम्पई के साथ हुआ। पोम्पई जिनसी सरगर्मियों और गैर अखलाकी हरकतों में कहीं आगे निकल चुका था। यहाँ औरतें औरतों से, मर्द मर्दों से, यहाँ तक के जानवरों के साथ जिनसी ताल्लुकात बनाना आम हो गया था। जिस्म फरोशी इस शहर का बुनियादी पेशा और मईशत का अहम तरीन सतून बन चुका था। सिर्फ औरतें ही नहीं बल्कि कई तंदुरुस्त मर्द भी उस काम में पेश थे। गुलामों के साथ साथ आम शहरियों की एक बड़ी तादाद इस पेशे से वाबस्ता थी। अवाम के साथ साथ शहर के अशराफिया यानी उसके इमरा, अफसरान और अक्सर वुज़रा या तो अपने अपने कुबाखानों के मालिक थे या फिर जिस्म फरोश गुलामों की तिजारत में मुलव्विस थे। जो जिस्म फरोशी और गुनाहों की इस लानत में ज्यादा मुब्तला होता, पोम्पई शहर में वो उतनी ही ज्यादा अहमियत का हकदार था। बड़े बड़े रोमन अफसरों की बेगमात अजाना ताल्लुकात की उस लानत में पड़ी थी। उस पर शर्म तो दूर की बात है, उसको फख्र समझा जाता था। उसके खंडरात से मिलने वाली तस्वीर इस कदर बेहुदा और फहश हैं कि लोग उन्हें देखकर अपने कानों को हाथ लगा लेते हैं। पोम्पई की दीवारों पर लिखी गई गैर अखलाकी और गैर फितरी शायरी की मिसाल माजी और मुस्तकबिल में कहीं नहीं मिलती।
ماہرین کی ترجمہ کی گئی عبارتوں کے مطابق دیواروں پر کنندہ تحریریں دراصل اس قوم کے چند شاعروں کی شاعری ہے جو انہوں نے فطرت کے اصولوں کے خلاف عمل کے حق میں کی تھی۔ دیواروں پر تحریر دیگر فکرے بھی انتہائی شرمناک اور انسانیت سوز تھے، جن سے پومپئی کے باسیوں کی اخلاقی گراوٹ اور جنسی رجحان کی منفیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ غرضی آزاد جنسی تعلقات کے ساتھ ساتھ مردوں اور عورتوں کی ہم جنس پرستی کی بدفعلیوں میں حیوانیت کی حدوں سے آگے گزر چکے تھے۔ ایک آتش فشاں پہاڑ یعنی ماؤنٹ ویسوس کے دہانے پر واقع ہونے کے باوجود یہ شہر ہر قسم کے خطروں سے بے نیاز اپنی رنگ رنگیلیوں میں مصروف تھا۔ 79 عیسوی میں اس قصبے کے قریب واقع ویسوس آتش فشاں پہاڑ سے لاوا پھوٹ پڑا۔ یہ آتش فشاں اس قدر شدت سے پھٹا کہ آسمان میں دور دور تک اس کی راکھ اور پتھر اڑنے لگے۔ کچھ ہی دیر میں لاکھوں ٹنوں وزنی دہکتی راکھ پومپئی شہر پر آ گری۔ پومپئی شہر کے 20,000 افراد موقع پر ہلاک ہو گئے۔ 3 دن تک یہ آتش فشاں آگ اور لاوا اگلتا رہا اور اس شہر کو صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ اس دور کا انتہائی ترقی یافتہ شہر 4 سے 6 میٹر 13 سے 20 فٹ راکھ کے نیچے دفن ہو گیا۔ لاوے کے ٹھنڈا ہونے کے بعد اس مقام کی تلاش ناممکن ہو گئی کہ جہاں یہ شہر آباد تھا۔ کئی صدیوں تک یہ علاقہ صرف اور صرف راکھ کا ایک ڈھیر تھا۔ 1748 عیسوی میں ایک دن یہ شہر حادثاتی طور پر دریافت ہو گیا۔ کھنڈرات کی کھدائی کے ماہرین نے دیکھا کہ اس کے تھیٹر، کھیل کے میدان، مارکیٹیں اور سوئمنگ پولز چوں کی توں حالت میں موجود تھے۔ یہ عذاب اس شہر کے مقیموں پر اس وقت نازل ہوا جب ان کی اکثریت گناہ آلود سرگرمیوں میں ملوث تھی۔ اس شہر کی دریافت کے بعد کھدائی کی گئی تو ماہرین آثار قدیمہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ لوگ مردہ حالت میں محفوظ ہیں، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے قدرت نے اخلاق بخت حرکتیں کرنے والی قوم کو آنے والی دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا ہو۔ جو شخص جس حالت میں تھا اسی حالت میں رہ گیا۔ آج بھی جب پومپئی کی باقیات دریافت ہوتی ہیں تو وہاں کے رہنے والوں کی لاشیں بے گور و کفن اسی حال میں ملتی ہیں جس میں وہ اپنے آخری وقت میں موجود تھے۔ ان سے پتہ چلتا ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ، مرد عورتیں بدفعلیوں میں مصروف تھے۔ کئی گھروں میں روزمرہ معمولات زندگی کے آثار بھی ملتے ہیں، چونکہ توں ایسے رکے ہیں جیسے کسی نے اچانک انہیں ساکت کر دیا ہو۔ اس شہر کا زیادہ تر حصہ دریافت کر لیا گیا ہے، کھدائی ابھی جاری ہے۔ پومپئی کی پختہ سڑک پر چلتے ہوئے ہر گھر میں موجود کچن، باغات اور چشموں کو بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس شہر میں صاف پانی کی فراہمی اور نکاسی آب سے لے کر زندگی کی ہر آسائش موجود تھی۔ یہاں کے لوگوں کا شمار اس خطے کے امیر ترین لوگوں میں ہوا کرتا تھا، لیکن افسوس کہ ان ناقدروں نے اپنے پروردگار کی نعمتوں کا انتہائی غلط استعمال کیا اور آئندہ آنے والی قوموں کے لیے ہمیشہ کے لیے نشان عبرت میں تبدیل ہو گئے۔